उसी वक्त भूख की जगह पर गई। अजा अहल मक्का, उसी वक्त दर्द शुरू हुआ और उसी वक्त ईसा पैदा हुए। और अल्लाह ने ये न्यूजीलैंड वालों पूरी दुनिया के इंसानों को बताया कि अल्लाह जो चाहे करता है, जो चाहे कर दे। सबब तो मेरे लिए है, सबब बनाए हैं, सबब में इम्तिहान है कि एक गलत बना ले ठीक बना दिया। सच से भी तिजारत चलती है, झूठ से भी चलती है। तो गलत और सही बना दिए और पीछे जहन बनाया कि मैं सब कुछ करता हूं, लिहाजा गलत छोड़ दो, सही अख्तियार करो। वो भागी, एक खजूर के तने से टेक लगाई और बच्चा पैदा हो मैं मर जाती इससे पहले, लोग मेरा आना ही भूल जाते कि कोई मरियम थी। किस मुंह से शहर जाऊं, किस किस को क्या बताऊं। तो जिब्रील फिर आ गए, फनादाहा मिन तहतहा। अब सामने नहीं आए कि बेपर्दगी ना हो, थोड़ी सी कंडीशन ऐसी थी, तो जरा पीछे से आवाज दी, ला तहज़नी कद जअला रब्बुकी तहतकी सरिया, गम ना कर मरियम, ये नबी आया हुआ है, गम ना कर, अल्लाह ने चश्मा जारी कर दिया, एकदम अल्लाह ने पानी का चश्मा जारी कर दिया। कुली वशरबी वकर्री ऐन, मौज कर, कोई फर्क पड़ने पड़ो। ला तहज़नी कद जअला रब्बुकी तहतकी सरिया, ये पानी है, बच्चे को नहला, खुद साफ हो। वहुज़्ज़ी इलैके बिजर्इ नखला, वो एक खजूर थी जिसका ऊपर से सारा शाखें कटी हुई थी। दुनिया में वाहिद दरख्त है खजूर जिसको ऊपर से काट दो मर जाता है, बाकी दरख्तों को ऊपर से काट दो तो दाएं बाएं से वो अपनी शाखें निकाल जाते हैं। खजूर वाहिद दरख्त है, ऊपर से काट दो जीरो हो जाता है। तो वो तना ऊपर से कटा हुआ जीरो खड़ा था, तो जिब्रील ने कहा जरा इसको हिलाओ, तो हज़रत मरियम ने यूं हिलाया, हिलाया तो एकदम करो ताजा खजूरें गिरने लगी। तो साफ किता रुतबन जनिया, तो जब वो ताजा खजूरें गिरी तो जिब्रील ने कहा मरियम देखा अल्लाह ने इस बेजान तने से तुम्हें ताजा खजूरें दे दी, ऐसे ही तुम्हें शादी के बगैर बेटा दे दी, अल्लाह के लिए क्या मुश्किल है, मसले ही कोई नहीं होता। ये जहन बनाया जा रहा है कि अल्लाह सब कुछ करता है, अल्लाह के हाथ में सब कुछ है। जा बाजार शहर जा, अब लोग आएंगे पूछने कि ये क्या किया है, तो तुमने कहना है इन्नी नज़रतु रहमान सुब्हा फलन अकल्लम अल्यौम इंसिया, तुमने ये कहना है कि भाई मेरा रोजा है मैं नहीं बात कर सकती। तो मूसा अलैहि सलाम की शरीयत कितनी सख्त थी कि बोलने पर ही रोजा टूट जाता था, और हम झूठ भी बोले तो रोजा नहीं टूटता हो जाता है, टूटता नहीं, वो सच भी बोले तो उनका रोजा टूट जाता, और हम झूठ भी बोले अजर कम होता है रोजा नहीं टूटता। तो अतः क्या मंजर होगा जब एक कुंवारी पाक बच्ची एक बच्चे को गोद में लिए शहर में आई होगी, शोर मच गया, या मरियम लकद जीति शैतन करिया, अरे मरियम ये क्या मुंह काला किया, या रुखता हारून मा कान अबू कि मेरा असल वमा कानत उम्म कि बगिया, मरियम ना तेरी मां ऐसी ना तेरा बाप ऐसा, तो ये तुमने क्या किया। तो अगर मरियम ने बचा लिया मुझे देखो, ये इशारा था रोजे का, मेरा रोजा है इससे बात करो, तो सारे गुस्से से फट पड़े। मन कान फिल तर्जुमा तो इसका ये है बच्चे से कैसे बात करें जो भी पैदा हुआ है, लेकिन मुराद और मफहूम ये है कि मरियम कोई बहाना तो सही बना, जो कोई बहाना है कि बच्चे से बात करो, तो हमें कहती मेरी शादी हुई चोरी से होगी ज़करिया अलैहिस्सलाम ने कर दी, तो हमें कोई यकीन आ जाता, तो कैसी नादान है कि अपने गुनाह को छुपाने के लिए और बेवकूफी कर रही कि बच्चे से बात करो। तो अभी वो ये शोर मचा रहा था, सारा शहर इकट्ठा है और शोर मचा हुआ है, तो ईसा अलैहि सलाम की आवाज स्पीकर की तरह बढ़ना शुरू हुई, तो बच्चे एकदम आवाज ऐसे उठी ऐसे उठी ऐसे उठी कि सारे मजमे पर उनकी आवाज छा गई, قال اني عبد الله اتاني الكتاب
وجعلني نبيا وجعلني مباركا اينما كنت واوصاني بالصلاه والزكاه ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا والسلام علي يوم ولدت ويوم اموت ويوم ابعث حيا ذلك عيسى ابن مريم. قربان جاؤ اپنے رب کی تعبیر کا. تو وہ بولے لوگو میں اللہ کا بندہ ہوں, میں نبی ہوں, میں کتاب والا ہوں, میں شریعت والا ہوں, میں برکت والا ہوں, مجھے نماز کا حکم دیا گیا, مجھے زکات کا حکم دیا گیا, ماں کی خدمت کا حکم دیا گیا, اور مجھے اللہ تعالیٰ نے بدبخت نہیں بنایا, نافرمان نہیں بنایا, ظالم نہیں بنایا, میں برکتوں والا ہوں, پیدائش کے دن بھی, مرنے کے دن بھی, اٹھنے کے دن بھی. پھر اللہ نے آخر میں ہتھوڑا مارا, یہ ہے عیسیٰ مریم کا بیٹا, میرا بیٹا نہیں ہے, یہ مریم کا بیٹا ہے. اللہ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں کسی عورت کا نام نہیں لیا سوائے حضرت مریم. عورت کو ایسی پردے کی چیز بنایا ہے کہ اس کے نام کا بھی ذکر قرآن میں نہیں ہے. جس عورت کا بھی ذکر ہے خاوند کی نسبت سے, بھائی کی نسبت سے, باپ کی نسبت سے آیا ہے, نام نہ اچھی عورت کا ہے نہ بری عورت کا ہے. زلیخا بری عورت ہے, اللہ نے اس کے نام پر بھی پردہ ڈال دیا, جس نے یوسف علیہ السلام کو بھٹکایا. اور فرعون کی بیوی اچھی عورت ہے جو کلمہ پڑ گئی اور سولی پہ لٹک گئی, کلمہ نہیں چھوڑا, آسیہ, اللہ نے ان کا نام بھی نہیں ذکر کیا, نہ اچھی نہ بری, صرف ایک عورت مریم کا ذکر کیا ہے کہ مریم کے نام کو ذکر کرنے کی وجہ یہ تھی کہ لوگوں نے مریم کے بیٹے کو اللہ کا بیٹا بنا دیا, تو لڑکا میرا نہیں, مریم کا بیٹا. لم يتخذ صاحبة ولا ولدا, نہ میری کوئی بیوی ہے نہ میرا کوئی بیٹا ہے, میں پاک ہوں ان رشتوں اور ناتوں سے, وہ رب ہی کیا ہے جس کی اولاد, میری کوئی اولاد نہیں, کوئی بیوی نہیں, کوئی بچہ نہیں. متخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل. فكبره تكبيرا, کہہ دو کہہ دو کہہ دو, نہ میری کوئی بیوی ہے, نہ میرا کوئی بیٹا ہے, نہ میرا کوئی مددگار ہے, نہ میرا کوئی ساتھی ہے, نہ میرا کوئی ساتھ دینے والا ہے, نہ میرا کوئی ہاتھ بٹانے والا ہے, نہ میرا کوئی